62 अरब डॉलर का सी पैक मंसूबा यकीनन मुल्क की माशी तकदीर बदल सकता है। ये मंसूबा गेम चेंजर भी बन सकता है, मगर फ़िलहाल तो ये मामला ज़रा सा मसला मुश्किल हो गया है और ये पाकिस्तान की मईशत पे भारी बोझ बन रहा है। पाक चीन मिसाली ताल्लुकात की पूरी दुनिया गवाह है। यकीनन मुस्तक़बिल में सी पैक के फ़वाइद भी कहीं ज़्यादा होंगे, लेकिन ये मंसूबा चीन की इमदाद या बिला मुआवजा सरमायाकारी नहीं बल्कि डॉलर की शरह में कमर्शियल कर्ज़ों पर मुश्तमिल है, जिनमें रियासती गारंटी और मुबैना सख्त शराइत भी लागू हैं। अहम बात यह है कि तमाम माहिदों में शरह सूद सरमायाकारी पर मुनाफा और कैपेसिटी पेमेंट डॉलराइज रिटर्न पर है। इसलिए जब जब रुपए की कदर गिरती है, अदायगियों और कर्ज़ों के हजम में इजाफा होता जा रहा है और इसी वजह से पिछले 3 महीने सी पैक के लिए तबाहकुल साबित हुए हैं। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है। अवाम का हक है कि सी पैक के तहत मुबैना महंगे माहिदों को मंजर आम पे लाया जाए या उनके बारे में सवाल पूछा जाए, क्योंकि इसकी बहुत भारी कीमत हम दे रहे हैं और ये इसकी अदायगी हमारी नस्लें करती रहेंगी। अमरीकी यूनिवर्सिटी की एक डेटा रिपोर्ट की रोशनी में आज अखबार डॉन ने एक इदारिये में सी पैक में शफाफियत की ज़रूरत पर जोर देते हुए कुछ इंपॉर्टेंट सवालात उठाए हैं, तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए हैं, जो कि मजमूई तौर पर जो माहिरीन सी पैक को देख रहे होते हैं उनकी गुफ्तगू का एक मजमुआ भी है। पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीमों में अरबों डॉलर की सरमायाकारी के मंसूबे सी पैक में चीन की फाइनेंसिंग के कई पोशीदा पहलू, सवालात और खदशात पर मबनी हैं। दिलचस्प बात है कि पीटीआई जब अपोजिशन में थी तो सी पैक की सरमायाकारी में मुकम्मल शफाफियत इसका अव्वलीन मुतालबा था, लेकिन इक्तदार में आने के बाद पीटीआई की हुकूमत ने चीन की हुकूमत, कंपनियों और बैंकों के साथ सी पैक के मुआहिदों और शराइत को आम करने के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि मुस्लिम लीग नून की तरह ये मामला पोशीदा रखा हुआ है। सी पैक 84% तवानाई, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्ट पर मुश्तमिल है और इन शोबों की स्कीमों के लिए 90% चीनी फाइनेंसिंग मुबैना महंगे कमर्शियल कर्जों पर मुश्तमिल है। इससे ज्यादा तशवीशनाक बात यह है कि 40% चीनी कर्जों में पब्लिक या प्राइवेट फाइनेंसिंग का फर्क ही नहीं, जबकि इस्लामाबाद ने बीजिंग के तमाम सरमायाकारों को इक्विटी पर खुद मुख्तार जमानत या यकीनी मुनाफे का अहद कर रखा है। चीन की फाइनेंसिंग का निस्फ हिस्सा पाकिस्तान में एक्सपोर्ट बायर्स क्रेडिट की शक्ल में है, जिसका मतलब है कि चीनी इदारों ने पाकिस्तान को आलात और अशिया इन इदारों से खरीदने का मुआहदा किया है, जिनकी मंजूरी चीनी हुकूमत देगी। यही वजह है कि सी पैक के तकरीबन तमाम मंसूबे चीनी ठेकेदारों को मसाबकती बोली के बगैर दिए जाते हैं। हालांकि ओपन बिडिंग से पाकिस्तान को लाखों डॉलर की बचत हो सकती थी, जबकि हम पाकिस्तानी चीनी फर्म्स को टैक्स छूट से भी आगाह नहीं हैं। अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तानी लोग अपनी हुकूमत के बजाय गैर मुल्की ज़राए से चीनी सरमायाकारी के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। पीटीआई की क़यादत साबिक हुक्मरानों पर इन स्कीमों पर बहुत ज्यादा पैसा कमाने का इल्जाम लगाती रही है, लेकिन अब पीटीआई की हुकूमत अवाम को इस हक से महरूम रखे हुए है कि ये मुआहदे किन शराइत पर अंजाम पाए और अगर कोई गैर शफाफियत है तो इससे किसने फायदा उठाया। सी पैक में चीनी कंपनीज, चीनी दाम, चीनी वर्कफोर्स और चीनी मंसूबों में ओपन टेंडरिंग की कोई गुंजाइश नहीं है। हद तो यह है कि 3 साल पहले सी पैक माहिदों की शर्त पर सवाल उठाने वाले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी अब सी पैक माहिदों को, क्योंकि इनकी हैयत इस किस्म की है, वो मुक़द्दस गाय समझते हैं। जिस तरह की चाइना के दौरे में हमारी एग्रीमेंट साइन हुई और सबको पता है, हम क्योंकि कह नहीं सकते, क्योंकि कॉन्फिडेंशियल थी चीजें, हम पब्लिक में बता नहीं सकते कि जो चाइना का दौरा था उसकी डिटेल्स क्या थी। चाइना से जिस तरह की हमारी एग्रीमेंट्स हुई हैं कॉन्फिडेंशियल थी, उन्होंने खुद हमें कहा कि इसकी आपने पब्लिसाइज नहीं करना, तो हम इसलिए पब्लिसाइज नहीं कर रहे। जो भी चाइना से हमारी ताल्लुकात है वो बड़े सेंसिटिव है, क्योंकि चाइना एक और तरह की माशरा है। आप उनके साथ उस तरह नहीं डील कर सकते जिस तरह और किसी से करते। जो ये इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हैं वो हम कभी भी पब्लिक नहीं कर सकते, प्राइवेटली कर सकते हैं। बिलाशुबा सी पैक की बदौलत पाकिस्तान में बिजली की पैदावार में बेहतरी आई है। पाकिस्तान खुद कफील हो गया है, बल्कि इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ज़रूरत से कहीं ज़्यादा बिजली पैदा हो रही है। बिजली इस्तेमाल हो या ना हो, पाकिस्तान कौमी गारंटी के तहत डॉलराइज रिटर्न पर कैपेसिटी पेमेंट देने का पाबंद है। सी पैक पावर प्रोजेक्ट पर पिछले साल 900 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट दी गई इन कंपनीज को। नतीजतन गर्दिशी कर्जे और 2500 अरब रुपए के हो चुके हैं और 3 खरब रुपयों की तरफ रवा दवा हैं। अब वक्त आ गया है कि सी पैक पर गौर से देखा जाए और जो हमारी अदायगियाँ हैं उस पर नज़रसानी की जाए, चीन से गुफ्तगू की जाए, क्योंकि यकीनन पाकिस्तान की माशी सकत, पाकिस्तान की इस वक्त खजाने की सकत ये नहीं है कि तमाम अदायगियाँ जो कि ड्यू हैं हम कर सकें, लेकिन यकीनन चीनी कंपनियां अपने आसमानी मुनाफों में कमी ये नज़रसानी के लिए भी फ़िलहाल तैयार नहीं हैं। इसीलिए ये पाकिस्तान की मईशत का एक बहुत बड़ा इस वक्त
मसला बन चुका है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं, पाकिस्तान में माशी कारोबारी उमूर को बहुत अच्छी तरह समझते हैं। जनाब शब्बर ज़ैदी हमारे साथ मौजूद है, साबिक चेयरमैन FBRB थे। बहुत बहुत शुक्रिया शब्बर ज़ैदी साहब, आपने हमारी पूरी गुफ्तगू का आपने सुन लिया है। आपके नज़दीक इसमें वज़न है और ये हक़ाइक़ की सही तर्जुमानी है? ये आपने बिल्कुल सही बात की है। देखिए, हम जिस वक्त हम CPEC के अंदर गए थे उस वक्त पाकिस्तान को कैपिटल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत थी, जो लाई गई, और CPEC बिल्कुल सही मंसूबा था, इसमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट आ गई। और शायद उस वक्त हमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट कहीं नहीं मिलती। CPEC के दो पोर्शन हैं, एक G2G है और एक B2B है। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट है, एक बिजनेस टू बिजनेस है। हमारा मसला गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट का है। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट जो भी आया है CPEC में, उसमें जिस तरह आपने निशानदेही की, दो बुनियादी मसाइल है। पहला बुनियादी मसाइल ये है कि वो डेट बेस्ड है और वो कैपेसिटी पेमेंट गारंटीड है। तो हम इसको बिल्कुल आसान अल्फाज में ये कह सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट ज़रूर आई है, मगर उसमें कोई हमें कंसेशनल रिजीम में इन्वेस्टमेंट नहीं आई है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि ठीक है, इन्वेस्टमेंट आई है और उनकी कंपनीज ने एक कमर्शियल। ये फरमाइएगा, ये डिस्टिंक्शन क्लियर कट है कि ये G2G है और ये प्राइवेट डेट है? मेरे हिसाब से बिल्कुल प्रोजेक्ट वाइज बिल्कुल ठीक ये है। तो ये बिल्कुल मेरे हिसाब से आइडेंटिफाइड है कि G2G क्या है और B2B क्या है। ठीक है। मेरी जाती इंफॉर्मेशन ये कहती है कि B2B में अभी कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं आया है, और जितने भी प्रोजेक्ट अभी आए हैं वो सब G2G के प्रोजेक्ट हैं, और ज़्यादातर एनर्जी के हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर के हैं। अच्छा, इसमें दो चीज़ें हैं। हाँ। एक तो ये कि कर्ज की शरह जो है वो मामूल के मुताबिक है, जी। और जो इसकी मुनाफे की अदायगी है वो गारंटीड है, और वो गैर मामूली है, जो कि तकरीबन डॉलर में मुनाफा हमें देना है और जो लगभग 20% तक पड़ जाता है। तो टेक्निकली देखिए ना, बात बड़ी सिंपल सी है। अगर मुझसे आप दूसरी तरह से सुने तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान ने तकरीबन 9 या 10 बिलियन डॉलर का कर्जा ले लिया है। ठीक है ना। तो आपने दो कर्जे को डबल तरीके से लिया है। एक तो आपने कर्जा लिया है जो वापस करना है, और कर्जे का रिटर्न जो है, जो इन्वेस्ट किया है, वो भी गारंटीड है। तो दो उसमें कर्जे में दो नुकसान, दो इफेक्ट हैं। तो यकीन पाकिस्तान के लिए मुश्किल है, लेकिन कर्ज देने वाले के लिए बेहतरीन चीज है। उसका कर्ज भी गारंटीड है और उसका मुनाफा भी गारंटीड है। हाँ, मुनाफा भी गारंटीड है, ठीक है ना। और यही गलती हमने उस वक्त की थी जब हम हपको को लेकर आए थे शुरू में, उसमें भी डॉलर बेस्ड। अच्छा, कहा जाता है कि चीन के साथ हमने कोई तरजीह शुरू की कि हमारी पॉलिसी यही है, तो अब उस पॉलिसी के तहत हमने चीन को भी लिया है, तो फिर इसमें गिला शिकवा किस बात की? दूसरी बात जो कामरान साहब वो देखने वाली है कि पहली बात, हमें चाइनीज कंपनी को वो कहती है हमें टैक्स एग्जेम्पशन दें। दूसरी बात वो ये कहती हैं कि जो ये हमें नहीं होता कि जो वो कहते हैं कि मैंने 400 बिलियन 500 बिलियन जो भी एक्सपेंडिचर किया, वो फिजिकली पाकिस्तान में हुआ या उसका कुछ कॉस्ट चाइना में बिल्ट हुआ। देखिए, हमें ये बात, मैं क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर का आदमी हूं, हम उसकी फाइनेंशियल ड्यू डिलिजेंस नहीं कर पाते, एग्जैक्टली ऑडिट नहीं कर पाते, हम ये नहीं कर पाते कि मुझे ये पता लगे कि ये एक्चुअल इन्वेस्टमेंट जो 11 बिलियन 10 बिलियन 5 बिलियन की ये कह रहा है, इसमें कितना खर्चा है जो उसने टेक्निकल फीस और वो बाहर चाइना में बुक किया है। सही है। तो मैं और खरीदारी तो उसने 100% खरीदारी तो उसकी अपनी हो गई ना जी। तो टेक्निकली जो ट्रेल है जिसको हम कहते हैं ऑडिट ट्रेल, जो ऑडिट ट्रेल है, मैं ये नहीं कह रहा कि CPEC मंसूबे गलत हैं, मगर जो एक कॉमन ऑडिट ट्रेल होती है, वो ऑडिट ट्रेल इन प्रोजेक्ट में हमें मिसिंग नजर आती है कि कितने का प्लांट है, उसकी क्या कॉस्ट आनी चाहिए थी, उस पर क्या रिटर्न होना चाहिए था, क्या उसकी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में कितनी आई है, ये सारी ऑडिट। गोया पाकिस्तान अगर जानना चाहे कि मैंने ये $1 अरब का एक मंसूबा खरीदा है, तो इसमें कौन सी चीज कितनी कीमत की थी, कौन सी चीज कितनी कीमत की थी। अच्छा, उसकी वजह यही है कि दो वजह है इसकी। पहली वजह तो ये है कि चाइनीज सिस्टम जो अकाउंटिंग का है वो इंटरनेशनल सिस्टम से थोड़ा मुख्तलिफ है, वो एक और तरीके से करते हैं, मतलब उनकी तो मैकेनिज्म है। दूसरा, आप ये देखें, चाइनीज ने अभी तक आके कोई बड़ी कमर्शियल कंपनी इनकॉर्पोरेट नहीं की पाकिस्तान में, कोई इनकॉर्पोरेशन यहाँ नहीं हुई है। तो हमारे कवानीन में वो कहीं से, वो हमारे कानून में वो फॉल नहीं करते, हमारे कानून में फॉल नहीं करते, वो सारे कॉन्ट्रैक्टर्स के तौर पे आते हैं और वो काम करते हैं। तो अगर इतना बड़ा हम 11-12 बिलियन का प्रोजेक्ट, जहां तक मुझे एग्जैक्टली याद है 16 बिलियन के करीब G2G है, 16 बिलियन डॉलर। तो 16 बिलियन डॉलर का G2G का हमने एक्चुअली कर्जा भी ले लिया और रिटर्न भी गारंटीड कर दिया, ठीक है। अब तो ये जो बर्डन है, इसका जो बर्डन है, एक बर्डन का एक हिस्सा है बिजली के मंसूबे, और एक मंसूबा है जो कि
یعنی کہ ون بیلٹ ون روڈ اور سی پیک کا ہے، جس میں کہ سڑکیں، کمیونیکیشن، سڑک اور ریل، یہ تمام منصوبے جو ہے ان کی بھی جو نوعیت ہے وہ اسی نوعیت کی ہے. جیسے میں اس پہ تھوڑا سا ایک اور بات آپ کو بتاؤں. بجلی میں جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کل بٹیاری لاہور افتتاح کیا. جی جی. بجلی کا یہ آپ کا ٹرانسمیشن ہے، بجلی کا جنریشن بھی ہو گیا، ٹھیک ہے، وہ بھی ہو گیا. مگر میں آپ کو میں آپ کو آتا ہوں، دیکھیں ایک ٹرانزیکشن پڑی ہوئی ہے کراچی الیکٹرک کی، وہ چائنیز کی B2B ہے، وہ نہیں ہوئی، وہ نہیں ہوئی. مگر وہ تو ہماری وجہ سے نہیں سر، کس کی نہیں مگر جس کی وجہ سے نہیں ہوئی نا سر، آج جو ہم نے نہیں کی ہے کسی نے نہیں کی، اس کا مطلب ہے کمران صاحب کہ B2B کی ہماری انوائرمنٹ نہیں بنی نا. دیکھیں B2B کی ہم نے نہیں کی یا انہوں نے نہیں کی، مگر B2B کی انوائرمنٹ نہیں بن پا رہی. G2G کی انوائرمنٹ اس لیے بن رہی ہے کہ اس لگانے والے کے لیے بڑا وائبل ہے. سامنے والی پارٹی ایکچولی ہم B2B میں تو پوچھیں گے کہ یہ چیز کتنے کی ہے، یہ چیز کتنے کی ہے، اس میں نو کوشچن آسک ہے نا، اس میں ہم کوئی پوچھتے نہیں ہے. دوسری والی پارٹی سائلنٹ پارٹی ہے، اس کے پاس کوئی تو وہ اچھا یہ منصوبے اب جیسے کہ سی پیک ہے، اس کے یہ بجلی کے منصوبے، اسی میں ہی آرنج ٹرین بھی بنی ہے ہماری 2 ارب بلین کی، اس میں بھی نہیں پوچھ سکتے. ایک ہی آرنج، اس میں بھی نہیں پوچھا کسی نے. آپ کو پتا ہے کہ آرنج ٹرین کا کیا فیزیبلٹی ہے، کتنے کی وہ ٹرین آئی ہے، کہ کیا ایگریمنٹ ہوا، کیا ڈیو ڈیلینس ہوا، کیا وہ ٹرین کہیں اور سے آتی تو کتنے کی آتی، یہ آپ کے پاس ہے؟ کسی کے پاس کوئی بیلنس شیٹ ہے، کوئی رپورٹ ہے؟ یہی منصوبہ اگر ہم کیا یہ اس سے سستا کہیں سے مل سکتا تھا، اس سے وائبل کہیں سے اس کی گنجائش نہیں ہے. میں تو اس سے ایک سٹیج آگے جا رہا ہوں. مجھے آپ یہ بتائیے کہ سی پیک کے G2G کے پروجیکٹ کتنے ہیں، آپ کو پتا ہے؟ آپ مجھے بتا دیں. نہیں ہے نا سر، کوئی ہمارے پاس ڈیٹیل لسٹ نہیں ہے. یہ بتایا تو ہے پرائم منسٹر نے 4 بار، ہم نے سنایا کہ ہم یہ سیکرٹ ہے. نہیں سر، سیکرٹ میں سیکرٹ سے ڈس ایگری نہیں کر رہا، بٹ سوال یہ ہے کہ ایک اکنامی کا حصہ ہے نا سر. تو آگے اس نے ہماری، میں اگلی بات پہ آ رہا تھا. دیکھیں ایک تو آ گئی الیکٹریسٹی، دوسری آ گئی روڈ جو آ رہی ہے خجراب سے گوادر. B2B میں جو میرے حساب سے جو مین پروجیکٹ ہے ان کا وہ یہ ہے کہ اس پورے لائن روڈ پر یہ بنائیں گے اسپیشل اکنامک زونز، جس میں وہ جو اپنی انڈسٹری جو چائنا میں ہے اس کو ریلوکیٹ کر کے، اس کا آغاز ہو گیا، شرکائی میں بن گیا ہے، فیصل آباد میں بن گیا ہے. میں اسی بھی آ رہا ہوں نا، اس کو ریلوکیٹ کر کے لے کر آئیں گے. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، فیصل آباد کے SEZ کے اندر کتنے چائنیز پروجیکٹ آئے؟ دیکھیں زون بنانا الگ چیز ہے، مگر زون کے اندر ایک کمپنی نے آ کے کام کرنا الگ چیز ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کتنے چائنیز پروجیکٹ جو ریلوکیٹ ہو کے آئے فیصل آباد اکنامک زون میں، جتنے فیصل آباد اکنامک زون میں پروجیکٹ لگ رہے ہیں وہ ہم لگا رہے ہیں. میرا کہنا کہ یہ ہے کہ مجھے آپ یہ بتائیے کہ پچھلے جو ریلوکیشن اس کا ایک بڑا انٹیگرل پارٹ تھا، کانسیپٹ تھا کہ چائنیز ریلوکیشن ہوگی اور یہاں سے ایکسپورٹس ہوں گے. وہ میرے حساب سے میں شاید غلط سمجھ رہا ہوں، میرے حساب سے وہ پہلے سٹیج پہ ہی نان وائبل تھا. اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ یہ اس میں ہم یہ ایزیوم کر رہے ہیں کہ ہمارا لیبر ہوگا، ہمارا را مٹیریل ہوگا اور چائنیز کی پلانٹ ہوگی اور چائنیز یہاں سے بنا کے اور آگے ایکسپورٹ کریں گے اور وہ اپنا 6000 بیل کا جو ٹریول ٹائم ہے وہ بچائیں گے. یہی کانسیپٹ تھا اس کے اندر. میرے حساب سے ریلوکیشن کا کوئی پروجیکٹ میں نے نہیں دیکھا ابھی تک. اچھا اب اگلا چلے، ریلوکیشن کس سیکٹر میں ہوگی؟ ریلوکیشن ہوگی ٹیکسٹائل میں. ٹیکسٹائل میں ہم آلریڈی بہت آگے ہیں. تو جو میرا جو کہنے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ میرے ذاتی حساب سے B2B فلائی نہیں کرے گا. اچھا یہ فرمائیے گا، ابھی تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو بجلی کے منصوبے بن گئے، ہمیں ادائیگیاں کرنی ہیں، سوورن گارنٹیز ہم نے دی ہوئی ہیں، سوورن ہماری کمٹمنٹس ہیں، پیسے ہمارے پاس ہیں نہیں دینے کے لیے، ہم دے ہی نہیں سکتے، جس کی وجہ سے ہمارے یہ گردشی قرضے 2.5 ارب کل 3 ارب ہو جائیں گے، 3.5 ارب ہو جائیں گے، پھر بھی ہم نہیں دے پائیں گے. اب آپ کے خیال میں اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ کیسے ڈھونڈے؟ کیونکہ یہ مجھے پتا ہے کہ شاید چائنیز اس کو نیگوشیٹ کرنے کے لیے تیار بولتے ہیں، یہ تو دو. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کا بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. چائنا کا یہ جو کمپنیز ہیں جنہوں نے یہ نیگوشیٹ کیے، ڈیلز کی ہیں، یہ چائنیز اسٹیٹ گورنمنٹ کی کمپنیز نہیں ہیں، اسٹیٹ آف کمپنیز نہیں ہیں، یہ چائنیز کی پرائیویٹ سیکٹر کمپنیز ہیں. مگر یہ ہے G2G، ہے G2G. دیکھیں نا، ہے G2G، مگر یہ یہاں پر آ کر مجھے ایک تھوڑا سا پرابلم نظر آتا ہے نا کہ یا تو آپ چائنا کی اسٹیٹ کارپوریشن، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں یہ تو کمرشل کمپنیز جی کمرشل کمپنیز، لیکن معاہدہ G2G ہے، جی پارٹ آف G2G ہے. تو اب جو مجھے پرابلم نظر آ رہی ہے، جب میں ان سے جا کے چائنا G2G بات کروں گا تو کہیں گے سر میں تو چاہتا ہوں آپ کے ساتھ کروں مگر وہ تو کمرشل ہے، بندہ میری بات نہیں مان رہا. یہی ہوگا نا جی. تو یہ اس کی طرف ہم جا رہے ہیں، ہم جانے والے ہیں، اور یہ ہمیں سوچنا پڑے گا اور ہمیں آج مزید کمٹمنٹ کرنے سے پہلے اس کو
بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ ہم آگے کی مزید اس طرح کی ڈیولپمنٹ نہیں کریں. لیکن سر یہ بتائیے نا کہ ایک انٹرنیشنل ایگریمنٹ ہے, ہماری سوورن گارنٹی ہے, ہم مانگ کیسے سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے پھر کریں تو کیا کریں, ہمیں تو مطلب رحم چاہیے نا. نہیں, ہم تو دیکھیں نا, میں رحم بھی کون دینے والا, رحم دینے والا تو پرائیویٹ کمپنی ہے نا, وہ تو گورنمنٹ نہیں ہے نا. میں یہی تو عرض کر رہا ہوں, اگر گورنمنٹ ہوتی, اسٹیٹ کارپوریشن اور چائنا ہے تو چائنا ہاربر ہے فار آرگومنٹ. اب چائنا ہاربر از ناٹ اے اسٹیٹ کارپوریشن, تو چائنا ہاربر والا تو ایک پرائیویٹ بزنس مین ہے فار آرگومنٹ سیک. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ چائنیز گورنمنٹ اس کو کتنا انفلوئنس کر سکتی ہے کہ وہ اپنی چیزوں کو ڈیفر کرے یا ری نیگوشیٹ کرے. تو اب یہ پاکستان کے لیے ایک مسئلہ آنے والا ہے, اور اس پہ ہمیں مسئلہ ہے نا سر, آ گیا. تو اس سے دو نقصان ہوں گے نا سر. پہلی بات تو B2B نہیں آئے گا, اس سے پہلا نقصان تو یہ ہوگا. اور جو 11 بلین 8 بلین یا 9 بلین جو بھی آپ نے لیا ہے ابھی تک, یہ سمجھ لیں آپ کی لائبلٹی تو آ گئی اور آپ کی گارنٹیڈ ریٹرن بھی آ گئی, تو وہ تو آپ کو اس کی کاسٹ دینی پڑے گی. تو اس کو آپ آگے کیا کریں گے, اس کا مجھے تو ایک ہی نظر آتا ہے کہ گورنمنٹ کو شاید ان سے ایکوائر کر کے اس کو اپنی لائبلٹی کو ختم کریں. یہی ہو سکتا ہے نا کہ کل کو ان کو کہیں یار ٹھیک ہے ہمیں بھیج دو, آپ جاؤ, کیونکہ وہ گارنٹیڈ ریٹرن اتنا زیادہ ہے کہ ہم اس کو شاید نہیں دے پائیں. اچھا, ہم نے اپنے منصوبوں کے ساتھ IPPs کے ساتھ ایک ٹیمپلیٹ تو بنائی ہے نا, کچھ چھوٹا موٹا وہ کیا ہے, مگر وہ بھی ہم ان پہ اپلائی نہیں کر سکتے نا, وہ نہیں مانیں گے, ہم ان کے ساتھ اپلائی نہیں کر سکتے. دیکھیں بات یہ نا کامران صاحب کہ ہم نے انرجی سیکٹر میں ہم نے یہ کہا کہ جو جس چیز میں آنا ہے آ جائے, یہی ہوا نا جی. اور اس کے بعد ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم اس کو فیوچر میں کیسے سیٹل کریں گے. اب وہ آ گئے, بجلی ہم کرتے تھے, مگر اب آپ کی جو گورنمنٹ کی لائبلٹی آ گئی ہے, کھڑی ہو گئی ہے, جو میں کہہ رہا ہوں, ایک تو گارنٹی ریٹرن کی اور لون کی. تو یہ پاکستان کے لیے بہت سنگین مسئلہ ہے, اور ہمیں اس کو بہت سیریسلی سوچنا چاہیے, اور اس کو پبلک کے سامنے لانا پڑے گا کہ جی ہمارا یہ کاسٹ آف فنڈ ہے اور یہ ہمارا کاسٹ آف گارنٹیڈ ریٹرن ہے, اور اس کے بیس پہ ہم کام کر رہے ہیں. مگر اس پہ ٹرانسپیرنسی کو اگر گورنمنٹ کہتی ہے سیکرٹ ہے, فیئر انف, ان کا کوئی ریزن ہوگا, مگر فائنینشیل مارکیٹ نہیں مانے گی اس کو. دیکھیں آپ دو مارکیٹ چلا رہے ہیں پاکستان میں, ایک طرف آپ مارکیٹ چلا رہے ہیں جو بالکل ٹرانسپیرنٹ ہے, اور ایک طرف آپ کاروبار ہی ہو رہا ہے نا, وہ بھی کاروبار کر رہے ہیں نا. ایک کاروبار چل رہا ہے جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں یہ کاروبار جو ہے یہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. اس کا ایک اور نقصان ہونے والا, کچھ IPPs ہیں جو کہ لسٹڈ ہیں, جن کی ایک چیز کا ہمیں معلوم ہے, مگر ایک اتنا بڑا حصہ ہے جس پہ ہم سوال بھی. اس کا ایک اور نقصان ہے, جب یہ پاور سیکٹر کا G2G ہے تو اس کا مطلب ہے پاکستان میں پاور سیکٹر کبھی پرائیویٹائز نہیں ہوگا. جو ہم کہتے ہیں نا ڈسٹریبیوشن ڈسکوز کو پرائیویٹائز کریں, تو وہ جب, کیونکہ وہ کوئی بندہ اٹھائے گا کیسے, کیونکہ بجلی جو بائی کر رہا ہے وہ اتنی مہنگی ہے کہ وہ اس کے لیے افورڈیبل ہی نہیں ہے, تو سبسڈیز کے اندر بلٹ ان ہے. تو پاور سیکٹر کی پرائیویٹائزیشن تقریباً ناممکن ہو جاتی ہے ان سچویشن کے ساتھ. تو اب میرا تو انالیسس یہ ہے کہ جو ہم نے اس کے شروع کے ایگریمنٹس کیے ہیں G2G کے, اور خاص طور پہ جنریشن کے, وہ ہم نے ایک لائبلٹی اٹھا لی ہے. اب اس پہ ہمارا ریٹریول نہیں ہے, ہمیں ایز اے کنٹری اس کو سوورن گارنٹی کو فلفل کرنا پڑے گا, یا چائنیز کے کوئی اگر میکینزم ہے, میری نظر میں کوئی میکینزم نہیں ہے, تو اس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ جناب شبر زیدی. اور یہ امپورٹنٹ ڈیبیٹ ہے جو کہ پاکستانیوں کو پتہ ہونا چاہیے, CPEC کے معاملات کیا ہیں اور یہ اس کی کاسٹ کیا ہے. یقیناً یہ پاکستان نے معاہدے تو کیے ہیں, مگر اس وقت اس کو ادا کرنے کی سخت نہیں ہے, اور یہ بہت مہنگے معاہدے تھے.